रहीम। इलेक्ट्रॉनिक्स दुनिया के दोस्तों को नकी चांद का सलाम और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स। दोस्तों, इन दिनों पाकिस्तान में मुख्तलिफ मोबाइल फ़ोन्स कंपनी की डिस्ट्रीब्यूशन हासिल करने के लिए मुख्तलिफ डिस्ट्रीब्यूटर इदारे सरगर्म अमल हैं, जिनमें दो इदारे बिलखसूस जो है वो मंजर आम पे तकरीबन आ चुके हैं, जिनमें से एक जनरेशन नेक्स्ट जो है जी नेक्स्ट जो है उसने काम अपना शुरू कर दिया है। पाकिस्तान भर में उनके ऑफिस कायम हो चुके हैं और उन्होंने अपने जो डीलर्स हैं उनके एग्रीमेंट साइन कर लिए हैं। उम्मीद ये की जा रही है यकीनी तौर पर फरवरी के तीसरे हफ्ते में इंशाल्लाह वो अपने स्टॉक भी सैमसंग का अपने डीलर्स को फराहम कर देंगे। दूसरा इदारा बराक है, जो अशिया सर्फ के कारोबार से एफएमसीजी जिसे हम कहते हैं मुंसलिक है, और उसने अपनी आमद के साथ जिसकी फ़िलहाल वक्ती तौर पर जो अभी हमारे सामने मंजर आम पे जो हेड की हैसियत से आए वो मिस्टर नौशरवान हैं, और जिनका ताल्लुक़ पहले मोबाइल इंडस्ट्री के हवाले से देखा जाए तो I2 के सरबराह की हैसियत से काम कर चुके हैं। रैकेट है और इसी तरह डॉबर है, इसी तरह एफएमसीजी से वाबस्ता लातादाद शख्सियत उनसे ज़ाती तौर पे वाक़फियत रखती हैं। दोस्तों, इस इदारे ने वजूद में आते ही अपने सरगर्मियाँ जो शुरू की हैं उससे मोबाइल इंडस्ट्री के कारोबार से वाबस्ता लोगों में बहुत बड़े पैमाने पे हलचल मच चुकी है। उन्होंने सैमसंग की डिस्ट्रीब्यूशन के मामलात उनके हल हो चुके हैं। उम्मीद ये की जा रही है कि वो अगले माह से जो है स्टॉक भी फराहम कर देंगे, और सैंपल के तौर पे उन्होंने अपना इंपोर्ट भी किए हैं। हमारी नाचीज़ इंफॉर्मेशन के मुताबिक उन्होंने चंद सौ जो मोबाइल हैं उसे इंपोर्ट भी किया है ताकि अपने डिस्प्ले में और दीगर जगह जो है वो उसको रख सकें। लेकिन असल मसला की तरफ अब हम आते हैं, वो ये है कि इनकी जो स्टाफ की भर्तीज़ हैं, इनके जो स्टाफ इन्होंने रखना है उसके लिए बड़े पैमाने पे पाकिस्तान के मुख्तलिफ बड़े शहरों से इंटरव्यूज़ किए जा रहे हैं, और एक मोबाइल डिस्ट्रीब्यूशन इदारों में हलचल मच गई है। दो बड़े बड़े इदारे जो है वो उसके मारूफ शख्सियात ने हमारी इंफॉर्मेशन के मुताबिक इनमें इंटरव्यूज़ दिए हैं। उनका पैकेज बहुत हाई सतह का है, जो RSM का या जो भी NSM का, और जो नीचे के जो स्टाफ हैं उनके जो नॉर्मल पैकेज दिया जाता है उससे काफ़ी बढ़ के है, जिसकी वजह से मुख्तलिफ इदारों के लोग इसमें जो है चाहते हैं कि हमारी एंट्री हो जाए। उसके लिए इंटरव्यूज़ हो रहे हैं मुख्तलिफ शख्सियात के, और बड़ी बड़ी नामवर शख्सियात में जिसका मैं तस्करा करना नहीं चाहता, वो पर्दे में थोड़े से रहना चाहिए मामलात, क्योंकि उनका हक़ है, तरक्की सबका हक़ है। इसी तरह अगर वो इंटरव्यू दे के आए हैं तो उसमें कोई बुराई नहीं है। इसी तरह कि एक इदारे से स्विच करने वाले दूसरे आदमी को कि एक जो भी इदारे में काम करता है उसकी सलाहियत अगर बढ़ी हुई है और उसकी तनख्वाह या इदारे से मराद कम है तो उसको इखलाक़ी तौर पे भी हक़ बनता है कि वो स्विच करे उस इदारे से और दूसरी जगह ज्वाइन करे, जहाँ उसे तरक्की भी मिले और इज़्ज़त भी मिले और साथ साथ सरमाया भी मिले। बहुत सारे इदारों में तनख्वाहें ज़्यादा होती हैं लेकिन इज़्ज़त नहीं होती, लेकिन जहाँ इज़्ज़त और तरक्की और फाइनेंस में इजाफा फैमिली के लिए किया जाए तो हर एक का हक़ है जाने का। लेकिन बदकिस्मती से हमारे यहाँ ये देखा गया है, इस इदारे के जो सरगर्मियाँ शुरू हुई हैं इससे पूरे जो इंडस्ट्री में एक हलचल मच गई है, और हलचल भी बहुत तेज़ी से मची है। हमारी इंफॉर्मेशन के मुताबिक अभी इन्होंने जो है सैमसंग की डिस्ट्रीब्यूशन हासिल की है। इसके साथ इनको जो इत्तलात गर्दिश कर रही हैं उसमें इन्फिनिक्स है, टेक्नो है, आईटेल, इनकी भी डिस्ट्रीब्यूशन मिलने के इम्कानात हैं। इसी तरह जनरेशन नेक्स्ट के मुतालिक मैंने पहले ही आपको आगाही की थी, आगाही कि वो जो है एप्पल की डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में बिल्कुल संजीदा हैं, और नया साल माली जो शुरू होगा उनके हिसाब से यानी जून के बाद उसमें वो बीड देंगे ज़रूर पाकिस्तान के लिए डिस्ट्रीब्यूशन एप्पल की हासिल करने के लिए। खैर, बात हो रही है इदारों की दोनों, तो इन्होंने दोनों इदारे जो डिस्ट्रीब्यूटर इदारे वजूद में आए हैं इन्होंने तनख्वाहों का पैकेज अच्छा रखा है, और ख़ास तौर पे बराक ने बहुत हलचल मचा दी है, क्योंकि जी नेक्स्ट तो अपने अमले को भर्ती कर चुका है बहुत सारे लोग,
اسی طرح یہ جو ہے پورے پاکستان میں ان کا پروگرام بہت وسیع ہے، اور اس میں باخبر ذرائع کے مطابق کہ معروف اسمبلنگ پلانٹس کی شخصیات کی بھی ان سے جو ہے وہ تعاون اس شکل میں ہے کہ جی وہ ان کو آگاہی دے رہے ہیں کاروبار کے متعلق، کیونکہ وہ اس کاروبار سے منسلک ہیں تو ان کی معلومات بنسبت FMCG کے زیادہ ہے، تو اس حساب سے انہیں آگاہی دے رہے ہیں۔ یہ ایک اچھی بات ہے۔ حکومت جب یہ وجود میں آئیں گے، امپورٹ کریں گے، حکومت کو ریونیو ملے گا، روزگار میں اضافہ ہوگا، لیکن بدقسمتی سے ہو رہا کیا ہے کہ اگر کوئی ترقی کے لیے کسی دوسرے ادارے میں جا رہا ہے تو اس کے لیے جو ہے مختلف جس ادارے کو وہ چھوڑتے ہیں، اگر جو قانونی ٹائم ہے اس کے نوٹس دینے کے باوجود، تو وہ ادارے جو ہے نا وہ کمپلینیں کرتے ہیں، مختلف دباؤ ڈالتے ہیں کہ نہیں رکھنا چاہیے، جبکہ ترقی کا ہر ایک کو ہے۔ تو دوستو اس معاملے میں جو ہے ہمارے جو ڈیلرز ہیں، ہمارے جو ڈسٹریبیوٹر ہیں، ہمارے جو کمپنیز ہیں، وہ اس بات کو مد نظر رکھیں، رزق اللہ کے ہاتھ میں ہے، رازق اللہ ہے۔ آپ کسی کو رکھنا چاہیں گے اور وہ رہنا بھی چاہے گا آپ کے ساتھ آپ کے ادارے میں، لیکن اللہ نہیں چاہے گا، وسیلہ اس کا آپ نہیں بنیں گے تو وہ نہیں رہ سکے گا۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ اب یہ ادارہ جب پراپر کام شروع کر دے گا، ابھی تو صرف بھرتیاں ہو رہی ہیں، کون فائنل ہو رہا ہے، لیکن ہماری انفارمیشن کے مطابق کہ اس براق میں جو ہے وہ موبائل انڈسٹری کے ایک معروف شخصیت ہے اسد اکرام، ان کے تقریباً جو ہے معاملات طے ہو گئے ہیں، اور وہ پاکستان میں ان کو دیکھیں گے نوشیروان صاحب کے نیچے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ ان کا کب اعلان ہوتا ہے، لیکن ہماری انفارمیشن یہ کہہ رہی ہے، جو انفارمیشن ہے آپ تک پہنچانا ہمارا کام ہے، فیصلہ تو آنے والا وقت ہی بتاتا ہے، اور کمپنی مجاز ہے اپنے جس کو چاہے رکھے، جس کو چاہے نہ رکھے۔ انٹرویو وہی بات ہے کہ انٹرویو بڑی تعداد میں لوگوں نے دیے ہیں، اب مختلف شخصیات مختلف عہدوں کے لیے امیدوار ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کون کس سیٹ سے جاتا ہے، کون بہرحال ادھر جو اس سے قبل جو ادارے کام کر رہے ہیں ان کو فی الحال خطرہ لائق ہے۔ اب آتے دوسری خبر پہ جانے سے پہلے حسب روایت آپ کو میں کہتا چلوں کہ چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے اور شیئر ضرور کریں، اور ساتھ ساتھ کمنٹس کریں گے تو معاملات اس میں بہتری کی طرف آئیں گے، اور اس سے جو ہے نا آپ کی ڈسکس کرنے میں بھی اداروں میں آسانی ہوگی، آپ کی آواز بھی لمحوں میں پہنچے گی۔ اب آتے ہیں دوسری خبر کی جانب، وہ ہے پاکستان میں انووی ٹیلی کام ایک نیا اسمبلنگ پلانٹ وہ کراچی میں قائم ہوا ہے۔ یہ بہت جدید پلانٹ ہے، انفینکس کے ڈسٹریبیوٹر ہے یہ دونوں، ان کے پارٹنر، جس میں ذیشان میاں نور ہیں انووی کے، اور اسی طرح سیکوٹیل کے عثمان سلطان ہیں، اور ان کے ساتھ جو ہے انہوں نے بڑی محنت کر کے بڑی جدید پلانٹ نصب کرایا ہے، اور ہماری انفارمیشن کے مطابق چند دن میں وہ پراپر اسٹارٹ ہو جائے گا، اور اگلے ماہ سے میں آپ کو خبر دے رہا ہوں، اگلے ماہ سے یہ بڑے وسیع پیمانے پہ جو ہے نا اسمبلنگ جو ہے پروڈکشن شروع کر دیں گے، اور امید کی جا رہی ہے کہ اس کے بعد دیگر برانڈز کو بھی یہ اس میں اسمبلنگ کر سکیں گے۔ تو یہ انہوں نے ایک بڑا فیصلہ کیا ہے، اور بڑے صحیح وقت میں فیصلہ کیا ہے۔ کراچی میں روزگار کے مواقع بھی پیدا ہوئے ہیں، حکومت کو ٹیکس کے معاملات بھی اس سے حل ہوں گے، کافی حد تک یہ ادائیگی جو ہوگی، جو لوگ سیل بیچیں گے تو اس کے حساب سے ان کو کچھ نہ کچھ ٹیکس کی مد میں حاصل ہو سکے گا، لیکن روزگار کے مواقع ضرور بڑی تعداد میں مل گئے ہیں لوگوں کو، اور مزید بھی ملنے کے چانس ہیں ان کی توسط سے۔ جو وایا موبائل فون اسمبلڈ ہوں گے، وہ فروخت ہوں گے مارکیٹ میں، اس سے جو ہے ان کو بڑی جو ہے نا روزگار میں مدد ملے گی، ڈیلرز کو فائدہ ہوگا، میڈ ان پاکستان ہوگا، پاکستان میں تیار ہو کے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس کی پروڈکشن بڑھے تو یہ دنیا کے دیگر ممالک میں پاکستان میڈ ان پاکستان موبائل اسمبلنگ کر کے ایکسپورٹ بھی کر سکے۔ تو ذیشان میاں نور صاحب اور عثمان سلطان صاحب اور ان کی ٹیم بہت مبارکباد کے مستحق ہے، انہوں نے بڑی قلیل مدت میں اسمبلنگ پلانٹ جدید ترین قائم کر دیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ انشاءاللہ تعالی مزید اور پلانٹ کی طرف یہ کب جاتے ہیں، اور اسی طرح جو ہے ڈیلرز اور ہماری اور سب کی مبارکباد ان کو ایک بار پھر امید کی جا رہی ہے یہ کہ پاکستان میں یہ
اپنا کردار جو ہے موبائل اسمبلنگ سے لے کے موبائل ڈسٹریبیوشن سے لے کے موبائل کی صنعت میں اپنا جو کردار ہے وہ مزید بڑھائیں گے. بہت شکریہ. اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں. فی امان اللہ.